उसने सांस अंदर खींचने के बाद रोक रखी थी और उसके होंठ यूं खिल रहे थे जैसे कोई मंतर जंतर पड़ रहा हो। मोहतात अंदाजे के मुताबिक उसने 2 मिनट तक सांस इतनी तरह अंदर भरकर रोके रखी। इसके बाद धीरे धीरे उसने सांस बाहर निकाली और साथ ही अपनी आंखें भी खोल दी। मैंने देखा कि उसके बंधे थूथने पर बड़ी संगीन मुस्कुराहट थी। मुझे लगा यह सुअर फिर मुझ पर पिल पड़ेगा, लेकिन वो जैसे एक मेखान के अंदाज में घूमा और उसका रुख बेहोश पड़ी शीना की तरफ हो गया, जहां मयूख की रहम दिल बेवी सोबी उसकी तीमारदारी में मसरूफ थी। न जाने क्यों जैकी के इस अंदाज ने मुझे अंदर से एक लम्हे के लिए दहला कर रख दिया था। इस छोटे से बर्फानी मकान की महदूद फिजा यकलख्त दम बखुद सी हो गई थी। इस बदबख्त सुअर की शक्ल वाली जैकी ने न जाने कौन सा मंतर जंतर पड़ा था कि उसे शीना पर कुछ शुबा हुआ था। वो शुबा क्या था यह भी नामालूम था। मैं सन्नाटे में आ गया। न जाने अब यह खंजीरुल नस्ल शीना की तरफ क्यों मुतवज्जा हुआ था, जबकि वो अभी तक अपने हवासों ही में नहीं थी। लारा, डी और जेड भी इसी की तरफ तके जा रहे थे। मेरी नजर उसी पर जमी रही। वो करीब पहुंचा, सोबी सहम गई। इसकी हालत कब तक बेहतर हो जाएगी? जैकी ने सपाट लहजे में उससे पूछा। कुछ वक्त लगेगा, सोबी ने डरे सहमे लहजे में कहा। कितना? कुछ घंटे। मैं इससे कुछ पूछना चाहता हूँ, यह बात करने के काबिल कब तक हो जाएगी? मैं कोशिश करती हूँ कि ये तुमसे थोड़ी बहुत बात कर सके। ठीक है, मैं इंतजार कर रहा हूँ और तुम अपना काम जारी रखो। जैकी बोला। फिर मेरी जानिब बढ़ा। हम दोनों की नजरें चार हुई। जैकी, आखिर तुम करना क्या चाह रहे हो? लारा ने बेचैनी से पूछा। यही कि इसकी साथी के मुंह से मुजस्मे के मुतालिक सच उगलवाऊंगा। इसे सब मालूम है। मुझे मुकद्दस आबोर की कसम है, इसने भी मुझे यही इशारा दिया है। जैकी ने जवाब दिया। न जाने ये आबोर क्या बला थी। चाहे ये उसका पुजारी था, इसका कोई फर्जी देवता था, कौन था? मैंने इस पर लानत भेजी। लारा बोली। मगर शयान हमारा साथ देने पर रजामंद है, यह हमारे साथ फेयर नहीं है। जैकी ने मेरी तरफ घूर कर लारा से कहा, और उसका ख्याल यह खदशा 100% दुरुस्त था। ये उसका अंदाजा था और क्या साथ कम ही गलत साबित होते हैं। लारा ने पुरसोच अंदाज में अपने होंठ भींच लिए और इस्तबा अंगेज निगाहों से मुझे तकने लगी। फिर जैकी से बोली, हम इसकी साथी को उस वक्त तक यरगमाल बनाकर रखेंगे जब तक कि ये बुम्बोरगा के मुजस्मे तक हमारी दुरुस्त रहनुमाई नहीं कर देता। तो फिर ठीक है, मैंने फैसला कर लिया। शयान, मैं और डी अभी यहां से जा रहे हैं। तुम और जेड यहीं रोकोगे। जैकी ने जैसे अपना हतमी फैसला सुना दिया। इस नामुराद का फैसला सुनकर मेरे अंदर मुसर्रत चमकी। मैं मोहलत मिलने का मुंतजिर था। बाद में जैकी और डी को मैं पिछाड़ कर दोबारा यहाँ का रुख कर सकता था। मुझे तुम्हारा यह फैसला कबूल है। यह मुसरत तले मेरी जल्दबाजी थी कि मैंने जैकी से ऐसा कह दिया था, लेकिन वो यकलख्त मक्काराना मुस्कुराहट तले मुझसे सरसराते लहजे में बोला, मैं सब जानता हूँ, तुम्हें भी, तुम्हारे जहन में पलने वाले मंसूबे को भी। इसकी बात पर मैं अंदर से जरा खफीफ सा हुआ। तुम राह में कोई गुल खिलाने की स्कीम पर गौर कर रहे हो? वो जहरीले लहजे में दोबारा बोला। मगर याद रखना, यह तुम्हारी महज खाम ख्याली होगी। कहते हुए वो लारा की जानिब घूमा। तुम्हारे 20 मिनट बाद ट्रांसमीटर पर मुझसे और डी से राब्ते में रहोगी। जहां भी देर हुई समझ लेना इसने हमारे साथ कोई धोखा कर दिया है। सजा के तौर पर न सिर्फ इसकी जख्मी साथी शीना को बल्कि इस मकान को भी आग लगा देना। इसके मेजबानों को भी फिर जिंदा रहने का कोई हक नहीं होगा। इस रजील की बात ने मुझे थोड़ा परेशान कर दिया। वो बेशक एक दरिंदा सिफ्त इंसान था, मगर अकल से पैदल भी नहीं था। और नामुमन इस फितरत के लोग दिमाग और अकल का कम ही इस्तेमाल करते हैं। तहम मैं फिर भी नाउमीद नहीं था। तुम सुन रहे हो ना मिस्टर शयान, इसलिए किसी चालाकी का ख्याल भी अपने दिल में मत लाना। जैकी ने मुझे भी तहदीद कर डाली। और बास का क्या करें, वो यहाँ पहुंच रहा है। लारा ने सवालिया निगाहों से जैकी की तरफ देखा। पहुंचने दो उसे, हम निकल जाते हैं। जैकी ने बेपरवाह लहजे में कहा, तुम्हें बास का इंतजार कर लेना चाहिए। इतनी जल्दबाजी ठीक नहीं। बास नाराज हो सकता है। तुम अपना प्लान उसके सामने रख देना, लारा ने कहा। जैकी ने होंठ सुकेड़ लिए। लारा ने बात जारी रखी। वो खटमंडू से अब तक रवाना हो चुका होगा। 1.5 से 2 घंटे यहां तक पहुंचने में लग ही जाएंगे। मैं उसकी बात पर चौंका और ये सोचे बगैर नहीं रह सका कि इस मनहूस मुजस्मे बोम्बोरगा की कितनी अहमियत थी कि इनका बास खुद इसके हसूल के लिए मैदान में उतरा हुआ था। ये लोग गैर मुल्की थे, यूरोपियन या अमरीकी हो सकते थे। जरूर इनका असल ठिकाना मज़कूरा खित्तों में कहीं हो सकता था। चलो फिर कुछ ज़ियाफत ही उड़ाते हैं। जैकी ने एकदम कहका लगाया और सोबी को कुछ खाने पीने को लाने का हुक्म दिया। वो बेचारी खामोशी से उठी और किचन की तरफ बढ़ गई। मयूख ने किचन में बीवी के पीछे जाने की कोशिश की, मगर मरदूद जैकी ने उसे रोक दिया। अलबत्ता दोनों बच्चों को उसने मां के पीछे भेज दिया। मैं जैकी की बदमाशी और चालाकी पर अंदर ही अंदर खोलने लगा। जकड़बंद खोलने की मेरी खामोश और धीमी तगोदो जारी रही। मैं बार बार गर्दन थोड़ी घुमाकर शीना को देखने लगता
تو مکار، لارا اور جیکی مجھے غور سے تکنے لگتے۔ شینا کے چہرے پر تھوڑی دیر پہلے جس جان کنی کے آثار تھے وہ بتدریج کم ہونے لگے تھے۔ سوبی کا یہ احسان تھا کہ ان نازک اور خطرناک حالات میں بھی وہ شینا کی تیمارداری کرتی رہی تھی، حالانکہ خود اس کی فیملی پر خطرہ منڈلا رہا تھا۔ شاید رات کے آخری پہر ان رزیلوں نے دھوکے میں حملہ کیا تھا، اب شاید صبح ہونے والی تھی۔ سوبی بیچاری کچھ دیر بعد سب کے لیے ناشتہ بنا لائی۔ وہ چاروں مجٹنڈے بھوکوں کی طرح ناشتے پر ٹوٹ پڑے۔ مجھے یا کسی اور کو ان رزیلوں نے پوچھا تک نہیں اور سب چٹ کر گئے۔ یقین ایک ڈکار لی اور اٹھ کھڑا ہوا اور لارا سے بولا، میں اور ڈی اس کے ساتھ روانہ ہو رہے ہیں۔ اس نے جیسے فیصلہ سنا دیا، اشارہ میری طرف تھا اور پھر میوخ سے تحکمانہ درستی سے بولا، جاؤ جا کر اپنا چھکڑا تیار کرو۔ میوخ نے اس بات میں سر ہلایا اور باہر نکل گیا۔ جیکی ڈی کو کچھ ہدایات دینے لگا، پھر وہ بھی میوخ کے پیچھے باہر نکل گیا۔ اس کے بعد وہ جیڈ کی طرف متوجہ ہوا۔ جیڈ، یس ماسٹر، جیڈ نے مؤدبانہ کہا، مادام لارا کا خیال رکھنا، اسے تسلی دیتے رہنا، یہ جلد پریشان ہو جاتی ہے۔ کہتے ہوئے اس نے پاس کھڑی لارا کو آنکھ ماری۔ وہ مصنوعی خفگی سے مسکرا دی۔ جیکی نے بے تکلف سے آگے بڑھ کر اس کا بوسہ لے لکھا، ڈارلنگ پریشان مت ہونا، جیکی کی طاقت پر تمہیں بھروسہ ہے نا؟ وہ تو ہے، لیکن جیکی ڈیئر، یہ شخص بہت خطرناک معلوم ہوتا ہے، اس پر کڑی نظر رکھنا، لارا نے اس سے کہا۔ اس کا اشارہ میری طرف تھا۔ وہ مجھ سے ڈری ہوئی تھی، شاید اس کی وجہ گزشتہ شب اپنے منہ چڑھے ساتھی جیکی کا میرے ہاتھوں حشر ہوتے دیکھنا تھی۔ تم فکر نہ کرو ڈارلنگ، جیکی میری طرف ایک تضحیک امیز نگاہ ڈالتے ہوئے لارا سے بولا، میں ایسوں کو نکیل ڈالنا اچھی طرح جانتا ہوں۔ اس دوران میں باس یہاں آ پہنچا تو اسے ہم کیا جواب دیں گے؟ یہ سوال جیڈ نے جیکی سے پوچھا تھا۔ کہہ دینا کہ مجھے بومبورگا کے مجسمے کا ایک فوری سراغ مل گیا تھا۔ جیکی سنجیدگی سے اس کی طرف گھوم کر بولا، تاخیر کی صورت میں وہ ہاتھ سے نکل جاتا۔ مجھے یقین ہے باس مطمئن ہو جائے گا اور یوں بھی میں خالی ہاتھ نہیں لوٹوں گا۔ تم لوگ بس یہاں پر کڑی نظر رکھنا اور مسلسل مجھ سے رابطے میں رہنا۔ ذرا دیر بعد میوخ نے آ کر اسے بتایا کہ باہر چھکڑا تیار ہے۔ شاید وہ بھی خوش تھا کہ یہ درندہ صفت آدمی یہاں سے جلد ٹلنے والا تھا، لیکن باس کی آمد اور اس کے دیگر ساتھیوں کی بدستور یہاں موجودگی پر دونوں غریب میزبان میاں بیوی بہرحال پریشان ضرور تھے۔ میں جیکی کے ساتھ جانے پر بالکل بھی رضامند نہیں تھا۔ اس کی کئی وجوہات تھیں، لیکن مہلت کے سبب کہ میں اس درندہ صفت جیکی پر قابو پالوں گا مجبور تھا۔ اگرچہ اس نے بھی چال چلی تھی، اس کے ذہن میں یہی خدشہ بدرجہ اتم موجود تھا کہ میں اس ماحول سے کسی قسم کا فائدہ اٹھا سکتا ہوں، اس لیے اس نے پہلے ہی یہاں اپنے ساتھیوں کو خبردار کر دیا تھا۔ وہ اس سے اور وہ ان سے مسلسل رابطے میں رہے۔ رابطہ نہ ہونے کی صورت میں وہ نہ صرف شینا کو ہلاک کر ڈالتے بلکہ میرے ان مہربان میاں بیوی کو بھی جان سے مار کر ان کے مکان کو آگ لگا دیتے۔ یہ نامراد جیکی کی میرے خلاف بلا شبہ ایک خطرناک چال تھی۔ سوچنا یہ تھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ صورتحال گھمبیر ہو گئی تھی، تاہم ایک خیال کے تحت میں نے احتجاجاً ان سے کہا، دیکھو مجھے اب بومبورگا کے مجسمے سے کوئی دلچسپی رہی ہے، نہ ہی پیسوں سے۔ اس وقت مجھے اپنی اور اپنی ساتھی کی جان سب سے زیادہ عزیز ہے، لیکن راستے میں میری جانب سے کسی خطرے سے نمٹنے کا تمہارا یہ طریقہ خطرناک ہے۔ ہم کسی موسمی خرابی اور حادثے یا کسی اور مصیبت کا بھی تو شکار ہو سکتے ہیں۔ ایسے میں ممکن ہے کہ جیکی یا ڈی مادام لارا یا جیڈ سلاسل کی رابطہ نہ کر پائیں، تو پھر میں بھی اس ڈر یا خدشے سے تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گا کہ تم نے یہ سمجھ کر اس مکان کو آگ لگا دی اور میری زخمی ساتھی شینا کو بھی مار ڈالا۔ میری یہ احتجاجی گفتگو ان لوگوں نے بڑے غور سے سنی۔ پھر لارا نے جیکی کی طرف ایسی نگاہوں سے دیکھا جیسے اسے کہہ رہی ہو کہ میری بات کا وہی جواب دے۔ شٹ اپ! جواب میں جیکی میری جانب دیکھ کر پرتعش آواز میں چیخا، زیادہ چالاک بننے کی کوشش مت کرو، ہم نے وہی کرنا ہے جو ہم بہتر سمجھیں گے، چلو آگے بڑھو۔ مجھے پورا یقین تھا کہ اسی طرح میرا یہ احتجاج رد کر دیا جائے گا، لیکن میرا احتجاج انہیں یہ باور کروانے میں کامیاب ہو گیا تھا کہ یہ لوگ بالخصوص لارا اتنی جلدی یہ خطرناک اقدام نہیں اٹھائیں گے۔ میں نے جو بات ان کے لارا کے ذہن میں ڈالنا تھی وہ ڈال چکا تھا۔ وہ مکار اور چالاک ضرور تھی، لیکن جیکی اور ڈیپ وغیرہ کی طرح جوش سے کام لینے کی بہرحال عادی نہیں تھی۔ یہ میرا محض قیاس تھا، یقین نہیں۔ مقصد یہ تھا کہ میں بے بسی میں اپنے پیچھے چھوڑے ہوئے خطرات کو جس قدر کم کر سکتا تھا اس کی میں نے کچھ کوشش تو کی تھی۔ اب آگے اللہ مالک تھا۔ لارا کو یہ باور کرانا بھی مقصود تھا کہ ایسی صورت میں جیکی اور ڈی کے ہمراہ چلا تو گیا تھا مگر بے چینی کا شکار رہتا۔ پھر متذکرہ اور متوقع صورتحال میں بھی ان کے کام آنے میں ہچر مچر سے کام لے سکتا تھا جب تک کسی تسلی کی تصدیق نہ ہو جاتی۔ قصہ مختصر مجھے اسی طرح رسن بستہ حالت ہی میں لے جایا جانے لگا۔ ڈی نے جیکی کے اشارے پر مجھے کھڑا کیا اور پھر ہم تینوں باہر آ گئے۔ باہر کاٹ دار سرد ہوائیں چل رہی تھیں، ہر طرف برف زار کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔
टुनमुन दरख्तों की टेढ़ी मेढ़ी शाखों पर जमी हुई बर्फ अजीब मंजर पेश कर रही थी। हमने गर्म लिबास पहन रखे थे। बाहर चकड़ा तैयार खड़ा था। मयूख को शायद अपने खच्चर से प्यार था, इसने इसे सर्दी से बचाने के लिए इसके जिस्म पर मोटा सा बोरा डाल रखा था। हालांकि इस जानवर को इसकी जरूरत नहीं थी। हल्की बर्फबारी हो रही थी। चारों तरफ जायजा लेने के दौरान एक तरफ मुझे सफेद सफेद बर्फ की चादर पर सुर्ख खून के धब्बे पड़े नजर आए, इस पर भी बर्फ पड़ी हुई थी। मेरा दिल घुट कर रह गया। वो मेरे गरीब मेजबानों के पालतू कुत्ते ही का हो सकता था। इसे सफाक जैकी के साथ ही डी ने इसी के कहने पर बाहर ले जाकर खंजर से शायद इस बेजुबान को ज़बा करके बर्फ में ही उसकी लाश दबा दी थी। मेरा बस नहीं चल रहा था कि जैकी समेत डी की बोटियां नोच डालता। खच्चर का जो भी तख्ता खासा कुशादा था, इस पर चारों तरफ मोटी चादर का खैमा बना दिया गया था। इससे आगे एक छोटे इजाफी तख्ते का प्लेटफॉर्म था, जिस पर बैठकर खच्चर की लगामें थाम ली जाती थी। मयूख को साथ ले लिया गया था। रुखसत होने से पहले उसे अपनी बीवी और दोनों बच्चों से मिलने दिया गया था। वो सब परेशान थे। हम तीनों अंदर खैमे में जा बैठे और मयूख ने एक शाख नुमा चाबक हाथ में थाम लिया और जो भी प्लेटफॉर्म पर चढ़कर खच्चर की लगामें थाम ली। सर्द जहन्नुम में हमारा पुरखतर और अंदेशनाक वसवसों से भरा सफर शुरू हुआ। मैंने इस पहाड़ी नाले तक की दुरुस्त निशानदही कर दी थी, जिधर मेरी तराशीदा फर्जी कहानी के मुताबिक बम्बोरगा का मुजस्मा गर्के आब हुआ था। खच्चर हल्की रफ्तार से आगे बढ़ता रहा। मयूख यहाँ के रास्तों का दीदा वर था। हल्की बर्फबारी भी अब रुक गई थी। सर्द हवाओं में भी कमी वाक़ई होने लगी थी। मौसम कुछ बेहतर होने की वजह से जैकी ने खैमे से निकलकर बाहर की राह ली और वो इस चौबी प्लेटफॉर्म पर मयूख के बराबर में जा बैठा। कहीं कहीं हल्की धूप की चमक नजर आने लगी थी। अब मैं और डी खैमे के अंदर थे। डी कभी मुझे घूरने लगता और कभी बाहर। फिर उसने सिगरेट निकाल कर सुलगा लिखा। एक और सिगरेट सुलगाकर उसने अंदर ही से बाहर जैकी को भी थमा दिया। मेरे अंदाजे के मुताबिक हमें मतलूबा मकाम तक पहुंचने में निस्फ से पौन घंटा या इससे भी ज्यादा का वक्त लग सकता था। रात भर भी तेज कभी हल्की बर्फबारी होती रही थी और रास्ते ढक गए थे। सफर जारी रहा। मैंने इस सफर के दौरान अपने हाथों के जकड़बंदों पर दोबारा और इस बार आजादाना जोर आजमाई शुरू कर दी थी, क्योंकि खच्चर गाड़ी में अब हिलने चुलने के दौरान मुझे जोर आजमाई का मौका मिल रहा था। अगरचे डी ने मुझ पर भी निगाह रखी हुई थी, लेकिन वो बहरहाल जैकी की तरह होशियार और चौकन्ना ही नजर आ रहा था। वो ज्यादातर तंबाकू नोशी किया जा रहा था। एक बार मुझे जरा फंसी हुई मोटी की रात तोड़ने या खोलने के लिए कुछ ज्यादा ही जोर लगाना पड़ा तो मेरे जिस्म की मखसूस हरकत ने डी को शुबे में मुब्तला कर दिया। वो एकदम मेरी तरफ गौर से तकने लगा। मैं डर सा गया। अगर ये कमबख्त शुबे में पड़ जाता तो मुश्किल पड़ सकती थी। तभी उसका ध्यान बटाने के लिए मैंने मुस्कुरा कर उसे कहा, दोस्त, तुम अकेले ही सिगरेट पिए जा रहे हो, क्या मुझे नहीं पूछोगे? मेरी बात पर उसकी तवज्जो बढ़ गई। जहरखंद लहजे में बोला, तुम आराम से नहीं बैठ सकते? और ये तुम क्या कर रहे हो? क्या कर रहा हूं? मैंने भी हवनक बंद कर पूछा। तुम कुछ ज्यादा हिलजुल करने की कोशिश कर रहे हो। मुझे पेशाब आ रहा था, इसे रोकने की कोशिश कर रहा था, मैंने जवाब दिया। अंदर से मैं डरता रहा, अगर इसे शुबा हो जाता तो मामला बिगड़ सकता था। मास्टर, इसने एकदम जैकी को पुकारा। मैं अंदर से दहल गया। जकड़बंद खोलने की कोशिश मैंने फौरन तर्क दी। क्या बात है? खैमे के बाहर से जैकी की आवाज उभरी। यह सिगरेट मांग रहा है। डी बोला तो बेख्तियार मैंने सुकून की सांस ली। दे दो बेशक, जैकी ने कहा। तब डी ने एक सिगरेट सुलगाकर मेरे होंठों में फंसा दिया। मैं सिगरेट दांतों में पकड़कर जानबूझकर यूं गहरे गहरे कश लेने लगा, जैसे जाने कब से तंबाकू की तलब महसूस कर रहा था। लेकिन इस मरदूद डी का ध्यान बटाने की ये मेरी महज एक एक्टिंग थी। अचानक एक धमाके की आवाज सुनाई दी। हम दोनों चौंक पड़े। मैं समझा शायद कहीं धूप निकलने के सबब बर्फ का कोई तोदा लुढ़का होगा। धमाके की आवाज से कुछ अंदाजा होता था कि वो यहाँ से काफी फासले पर हुआ था। छकड़ा रुक गया। डी ने बाहर झांक कर जैकी से चिल्लाकर पूछा, ये धमाके की आवाज कैसी थी मास्टर? मुझे दाएं जानिब जनूबी सिम्बत में से धुआं उठता दिखाई दे रहा है। बाहर मयूख के बराबर में बैठे जैकी ने चिल्लाकर कहा, ओह, क्या कोई प्लेन क्रैश हुआ है? डी ने कहा। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। लगता तो ऐसा ही है। भाड़ में डालो मास्टर, यहाँ ये हादसे होते ही रहते होंगे, आगे बढ़ो, डी ने बेजारी से कहा। जरा ही देर बाद छकड़ा दोबारा चल पड़ा, लेकिन फिर चंद मिनटों बाद ही मैंने जैकी को अंदर कूदते देखा। मैं ही नहीं, उसका साथी डी भी उसके यूं अचानक अंदर खैमे में कूद पड़ने पर चौंक पड़ा। देखा जैकी ने ट्रांसमीटर हाथ में थाम रखा था और वो किसी से गुफ्तगू कर रहा था। मैंने गौर से उसके मकरू चेहरे की तरफ देखा, जिस पर गहरे तफक्कुर और उलझन के आसार नुमाया थे। बाहर मौसमी शोर के सबब शायद वो अंदर बात करने के लिए आ गया था। लगता ऐसा ही था कि कोई अहम काल थी। वो या तो अपने बात से मुखातिब था या फिर लारा से, बल्कि मुमकिन था कि वो लारा ही से मुखातिब हो, क्योंकि बात इनके बजाय लारा से ही बात करता था, जैसा कि पहले भी वो उससे कर चुका था।
میں اور ڈی غور سے اس کی طرف تکتے رہے۔ جلدی اکتا کھلا کہ لارا ہی نے اس سے رابطہ کیا تھا۔ میرے دل میں خدشہ ہو رہا کہیں وہاں میزبان گھر میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہو گئی۔ ڈیوائس سے لارا کی بھی باریک سی آواز ابھر رہی تھی، لیکن تمہیں کیسے معلوم ہوا لارا؟ اوور، تھوڑی دیر پہلے مجھے باس ہی نے مطلع کیا تھا، لارا جلدی جلدی کہہ رہی تھی۔ اس کی آواز لڑ رہی تھی اور وہ حد درجہ متوحش اور بوکھلائی ہوئی تھی۔ باس ابھی مجھے ہیلی کاپٹر میں ہونے والی کسی گڑبڑ کے بارے میں مطلع کر ہی رہا تھا کہ ایک دم رابطہ منقطع ہو گیا۔ کیا کہ تم جس دھماکے کا ذکر کر رہے ہو وہ یقیناً باس کے کریش ہونے والے ہیلی کاپٹر ہی کا ہو سکتا ہے۔ تم فوراً اس طرف جاؤ اور مجھے مطلع کرو۔ میں یہاں سے جیٹ کو بھی اس طرف روانہ کر رہی ہوں۔ اوور۔ اس کا اب کوئی فائدہ نہیں لارا ڈارلنگ، یقینی بے پرواہ لہجے میں کہا۔ اس کے چہرے پر اب الجھن امیز پریشانی کی جگہ ایک خباثت نے لے لی تھی۔ ایسے پرخطر برفیلے پہاڑی مقام میں ہیلی کاپٹر کریش ہونے کے سبب پائلٹ بچا ہوگا؟ نہیں باس۔ اوور۔ کیا بکواس کر رہے ہو جیکی؟ دوسری جانب سے لارا کی زخمی شیرنی جیسی گرراہٹ ابھری۔ البرٹ ہمارا باس ہی نہیں، محسن بھی ہے۔ بھول گئے تم؟ اس نے ہمیں اٹلی میں اس وقت ڈیتھ شیئر کی سزا سے بچایا تھا جب ہم دونوں اپنی زندگیوں سے مایوس ہو چکے تھے۔ کیا تم واقعی اتنے ہی بے حس ہو گئے ہو؟ فوراً میرا حکم بجا لاؤ ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اب مجھے بھی یہاں سے چھوڑ چھاڑ کر جیٹ کے ساتھ جائے حادثہ کی طرف روانہ ہونے پڑے گا۔ اوور اینڈ آل۔ جیکی نے ایک مکرو کہکا خارج کیا اور اسی لہجے میں حقارت آمیزی سے جیسے خود کلامیاں بڑبڑایا۔ محسن، سب اپنے اپنے مفادات کے لیے لڑتے ہیں، ہم نے بھی تو باز کے لیے اب تک کم قربانیاں نہیں تھی۔ تم بھی اپنے مفاد کی سوچو لارا ڈارلنگ، باز کے بعد صحرائی عقاب ہمارا ہے۔ چلو تم صحرائی عقاب کے باغ سنبھال لینا، میں تو ویسے بھی تمہارا بے دام غلام ہوں۔ اوور اینڈ آل۔ رابطہ منقطع کرنے کے بعد جیکی نے ایک شیطانی کہکا لگایا۔ یہ کیا غضب ہو گیا ماسٹر؟ کیا یہ دھماکے کی آواز؟ ڈی بوکھلائے ہوئے لہجے میں جیکی کی طرف دیکھ کر بولا اور شاید عالم بدحواسی میں اپنی بات بھی پوری نہیں کر سکا۔ ہاں، یہ آواز شاید اسی ہیلی کاپٹر کی تھی، کہتے ہوئے جیکی نے اب پرسوچ انداز میں اپنے ہونٹ سکیڑ لیے۔ یہ سب سن کر ایک طرف تو میرے اندر مسرتیں چمکنے لگیں، لیکن دوسری طرف پر اندیش خدشات کی ہولناکیاں بھی سر اٹھانے لگیں۔ اول تو یہ کہ انہیں اب اپنی پڑ چکی تھی، مگر دوم جیکی جیسے درندے کی بے حسی اور خباثت پر مجھے یہ خطرہ ہونے لگا کہ البرٹ کے اس کریش میں مرنے کے بعد اس کا مکرو ذہن منطقی انداز میں جو کچھ سوچ سکتا تھا وہ مجھ سمیت شینا اور میرے مہربان میزبانوں کے لیے ہلاکت میں ڈالنے ہی کے مترادف ہوتا۔ اس صورتحال میں اب یہ اور بھی ضروری ہو گیا تھا کہ میں جلد سے جلد جیکی جیسے بھیڑیا صفت اور موس اور درندے پر قابو پانے کی کوشش کرتا۔ اچانک جیکی نے سب بھلا کر میری جانب خونخوار نظروں سے دیکھا۔ نہ جانے اس بدبخت کی نگاہ میں ایسا کیا تھا کہ یکبارگی تو میرا دل بھی زور زور سے دھڑکنے لگا۔ ہم دونوں کی نظریں ایک دوسرے کے چہرے پر ایک دو لہجے کے لیے جمی رہیں۔ پھر اگلے ہی میں جیکی کے بدہیت ہونٹوں پر بڑی برہم اور مکروہ مسکراہٹ ابھری۔ تم کسی خوش فہمی میں مت رہنا شیان، تم سب کی قبریں کھودنے کے لیے میں ابھی زندہ ہوں۔ یہ الفاظ اس مردار نے بڑے جمے ہوئے انداز میں کہے تھے۔ اس کا کہنا غلط بھی نہیں تھا۔ تم غلط سوچ رہے ہو، یہ تم لوگوں کا آپسی معاملہ ہے، میں نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ جیکی بدستور میری جانب غور سے تکے جا رہا تھا، جانے اسے مجھ پر کس بات کا شبہ ہو رہا تھا جس نے مجھے بھی بے چین کر دیا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور مجھے بغور تکتا رہا، یوں جیسے وہ میرا اندر پڑنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اچانک وہ اٹھا اور اس نے مجھے پہلو کے بل بڑے زور کا دھکا دیا۔ میں ایک جانب تختے پر گرا۔ اس اچانک افتاد پر میں بوکھلا گیا۔ نہ جانے اس خبیث کو یکدم اب کون سا دورہ پڑا تھا، لیکن دوسرے لمحے میرا چہرہ فک ہو گیا اور رزیل میرے جکڑ بند کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ پھر غراتے اس نے اپنے حیران و پریشان ساتھی ڈی کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ وہ کراتے ہوئے پیچھے کو سرک گیا۔ ماسٹر کیا ہوا؟ اس نے اپنا گال مسلتے ہوئے ہکلا کر جیکی سے کہا۔ میں نے تمہیں اس کے پاس تمباکو پینے کے لیے نہیں بٹھایا تھا، جیکی خونخوار لہجے میں اس سے بولا۔ کیا ہوا ماسٹر؟ تم نے اس پر نظر کیوں نہیں رکھی؟ یہ دیکھو۔ جیکی نے میرے ڈھیلے پڑے جکڑ بندوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے درستی کے ساتھ اسے کہا۔ تمہاری ذرا سی غفلت کی وجہ سے یہ آفت کا پرکالا آزاد ہونے والا تھا۔ یہ مکار بڑی خاموشی سے اپنے دونوں ہاتھوں کی کلائیاں مسل کر رسی کی گرہیں ڈھیلی کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور تم بڑے آرام سے سگریٹ پھونکے جا رہے تھے۔ ڈی پھٹی پھٹی آنکھوں سے میرے قدرے ڈھیلے پڑے جکڑ بندوں کو تکے جا رہا تھا۔ پھر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا اور اس نے بھی گھراتے ہوئے اپنی بھڑاس اور جیکی سے کھائے ہوئے تھپڑ کی کار مجھ پر نکالی اور ایک لات مجھے رسید کر دی۔